बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। ईरान और अमेरिका में खौफनाक जंग छिड़ गई है। पाकिस्तान की तमाम तर कोशिशें, तमाम की तमाम तर मेहनत पाकिस्तान की ज़ाया हो गई है और सीज फायर ख़त्म होने के बाद बाकायदा तौर पे ताबड़तोड़ हमले शुरू हो चुके हैं। नाज़रीन, ईरान में कितने बड़े पैमाने पे तबाही मची है, जबकि अमरीकी फौजी अड्डों पर क़यामत खेज़ मनाजर हैं। ईरान की तरफ से अरब अमारात, उसके बाद बहरीन, कतर, ओमान और उसके बाद कुवैत, उर्दन, तमाम तर मशरक़ वस्ता के फौजी अड्डों को तबाही से दो चार कर दिया गया। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और खित्ता, खास तौर पे मशरक़ वस्ता का खित्ता एक खौफनाक तबाही से दो चार हो चुका है। पाकिस्तान ने बड़ी कोशिश की, बड़ी सिद्के दिल से कोशिशें की कि किसी तरह से दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर हो और ये मामला जो है वो आगे ना बढ़े। लेकिन नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक तो बेलगाम जुबान और दूसरी तरफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की वो बेसब्री कि अभी मुआहदा जो है वो चल रहा है, अभी उसको कुछ दिन ही हुए हैं। 2 महीने का सीज फायर था, लेकिन अमेरिका की जानिब से हमले किए गए और उन हमलों के बाद ईरान ने जो है वो अमेरिका की तरफ से सीज फायर के ख़त्म करने के ऐलान के बाद खुद भी सीज फायर ख़त्म कर दिया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त ईरान के ऊपर अमरीकी सेंटकॉम की जानिब से कंफर्मेशन की गई है कि 140 टारगेट को निशाना बनाया गया है, जिसमें बंदर अब्बास है, किस्क है और जनूबी ईरान का जो इलाका है वहाँ पे खौफनाक तबाही के मनाजर नज़र आ रहे हैं। और बताया जा रहा है कि इसमें तेल और उसके बाद तेल का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको निशाना बनाया गया है, सिविलियन तनसीबात को निशाना बनाया गया है। इसके अलावा जो मिसाइल और ड्रोन तनसीबात हैं उनको निशाना बनाया गया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त बहुत बड़े लेवल पर तबाही मची हुई है और चूँकि बहुत ज़्यादा अपडेट्स जो हैं वो सामने कंफर्म चूँकि ईरान के हवाले से ही होनी होती है और वहाँ पे इंटरनेट की सर्विस जो है वो दोबारा से स्लो कर दी गई है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि जवाबी वार में ईरान ने अमेरिका के बहरीन के अंदर जो इनका 5th फ्लीट है उसके हेडक्वार्टर को निशाना बनाया है। इसके अलावा उर्दन और कुवैत के अंदर जो इनकी एयरबेसेस हैं उनको निशाना बनाया गया है और नाज़रीन अलैहिस्सलाम जो इनकी पोर्ट है उसको निशाना बनाया गया। मुआफ़िक सल्ती एयरबेस है उसको निशाना बनाया गया, जो कि अमेरिका के 100 फाइटर जेट्स का एक हाउस आप कह सकते हैं। 2 दिन पहले भी उसके ऊपर बड़ा तबाहकुन हमला ईरान की जानिब से किया गया, आज एक बार फिर हमला हुआ। और नाज़रीन, इसके अलावा मुत्तहिदा अरब अमारात के अंदर भी जो तनसीबात हैं उनको निशाना बनाया गया। इन तमाम अरब मुल्कों के ऊपर हमला करने के दौरान जो सबसे अहम चीज़ है, सऊदी अरब के ऊपर अटैक जो है वो ईरान की जानिब से नहीं किया गया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें इस वक्त घुमसान की जंग जारी है, दोनों तरफ से ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। अमरीकी जो सेंटकॉम है उन्होंने कह दिया कि हमने 5वां हमला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। जब कामयाबी से आपने हमला मुकम्मल कर लिया तो अब जवाबी वार के लिए भी तैयार रहना चाहिए। ईरान ने नाज़रीन बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल, इसके अलावा जो एंटी शिप मिसाइल्स हैं उनका इस्तेमाल करते हुए अमेरिका को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाया है। और बताया ये जा रहा है नाज़रीन कि 100 के करीब ईरान के अंदर शहादतें हुई हैं, जो कि अमेरिका की जानिब से ताज़ा तरीन हमला किया गया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी जो ईरान से बहुत बड़ी तादाद में लोग दीगर ममालिक के अंदर मौजूद थे, दीगर ममालिक से ईरान के सुप्रीम लीडर की जो आखिरी रसूमात है उसमें अदायगी के लिए मौजूद थे, वो वहाँ से निकल चुके हैं, वहाँ से वो बाहिफाजत जा चुके हैं। जबकि इस वक्त जो खित्ते के अंदर सूरत हाल है उसको देखते हुए तमाम ममालिक ने अरब मुल्कों में ख़ास तौर पर अपने शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का कहा है, क्योंकि ये जंग अब रुकती नहीं बल्कि मज़ीद खौफनाक होती हुई दिखाई दे रही है। ईरान की पासदाराने इनकलाब की जानिब से ऐलान किया गया है, उन्होंने कहा है कि हम अब किसी भी मुल्क की अमरीकी एयरबेस को नहीं छोड़ेंगे, जहां जहां पर हमारे मिसाइल ड्रोन्स पहुंचेंगे वहां वहां पे हम अटैक करेंगे। नाज़रीन, ईरान के वज़ीर ख़ारजा
سید عباس عراقچی جو ہیں وہ آپ کو پتا ابھی ریسنٹلی کل جو ہے وہ عمان کے اندر موجود تھے. عمان میں ان کی ملاقات جو ہے وہ قطری وزیر خارجہ کے ساتھ بھی ہوئی تھی. لیکن ناظرین اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایران تمام عرب ملکوں کو اس وقت اعتماد میں لے رہا ہے اور اعتماد میں لے کے ان کے ساتھ بات چیت کروا رہا ہے اور انہیں یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم آپ کے اوپر اٹیک کریں گے لیکن یہ حملے ہمارے امریکی ایئر بیسز کے اوپر ہوں گے, آپ اسے ہماری طرف سے کوئی اعلان جنگ آپ کے ملک کے خلاف نہ سمجھے. ناظرین قطر کے اوپر بھی الحدیدہ ایئر بیس کے اوپر آج اٹیک ہوا ہے اور ایران کی جانب سے کیے جانے والے اس حملے میں جو حملے کے سائرن ہیں وہ بجنے لگے اور کچھ ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم کچھ میزائلوں کو انٹرسپٹ کرنے میں کامیاب ہوا, لیکن متعدد میزائلوں نے جا کر ان کے ایئر بیسز کو ہٹ کیا. کوئی بھی ایسی امریکی ایئر بیس نہیں ہے جن کے اوپر ایران نے حملہ کیا ہو اور وہ حملہ ناکام ہوا ہو یا مکمل طور پہ وہ پسپا کر دیا گیا ہو. اس وقت ناظرین پورا مشرق وسطیٰ جلنا شروع ہو چکا ہے. عالمی مارکیٹ کے اندر تیل کی قیمتیں دوبارہ سے آسمان پہ پہنچنا شروع ہو گئی ہیں اور عالمی جو مارکیٹ ہے معیشت ہے اس کو بڑا دھچکا لگا ہے. اسٹاک مارکیٹ کریش کر چکی ہے. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی سے ابھی کل ہی جب سوالات کیے گئے اور وہاں ان سے پوچھا گیا کہ ایران کب جو عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی کے انسپیکٹرز ہیں ان کو اپنی ایٹمی جو سائٹس ہیں ان کا معائنہ کروائے گا, تو ایران نے بڑی شرط رکھی. ایران نے کہا کہ جب ایسا اسرائیل کرے گا تو ایران بھی تب ایسا کر لے گا. نہیں, یعنی مطلب یہ ہے کہ اسرائیل نے تو آج تک عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی کو رسائی نہیں دی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ ایران جو ہے وہ کہتا ہے ہم بھی بس تب تک ہی یہ سارا سلسلہ جاری رکھیں گے جب تک کہ اسرائیل کی جانب سے پرمیشن نہیں دی جائے گی. مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو ایٹمی معاملات کے اوپر بات چیت ہے اس کو ایران نے ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے. اس کے ساتھ ہی ایران نے اس وقت جو حملے شروع کیے ہیں اس میں ایران کی آرمی, ایران کی جو پیغمبر اسلام کمانڈ ہیڈ کوارٹر ہے اس کی جانب سے, پاسداران انقلاب کی جانب سے ایران کی تمام تر فورسز اس وقت امریکی ایسٹس کو نشانہ بنا رکھی ہیں. ناظرین اس وقت پاکستان اور قطر کوشش کر رہے تھے کہ دونوں ممالک کے درمیان کچھ معاملات سیٹل ہوں, لیکن لگتا یہ ہے کہ دونوں ممالک نے ایک آخری حد کو چھونا ہے اس جنگ میں. خاص طور پہ امریکہ جو ہے وہ یہ شاید چاہ رہا ہے کہ وہ ان حملوں سے اپنے غیر معمولی مقاصد حاصل کر سکتا ہے. لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اسٹریٹ آف ہرمز کے حوالے سے جو ایران نے فیصلہ سنایا ہے اب ایران اس سے 1 انچ بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. ناظرین ایران کی جانب سے کچھ بندر عباس اور دیگر کچھ شہروں کے اندر جو حساس تنصیبات ہیں ان کو نشانہ بنایا ہے اور یہ بھی دعوے کیے جا رہے ہیں کہ انہوں نے کچھ اہم شخصیات کو بھی نشانہ بنایا ہے. لیکن ابھی اس حوالے سے ایران کی جانب سے کوئی کنفرمیشن نہیں کی گئی ہے. البتہ ایران کی طرف سے یہ ضرور بتایا گیا ہے کہ ہمارے تقریباً 100 سے زیادہ لوگ جو ہے وہ اس حملوں کے اندر شہید ہو چکے ہیں. اس وقت ناظرین ایران کی جو ایئر فورس ہے, ایران کی اس وقت جو نیول فورسز ہیں, خاص طور پہ جو ان کی راکٹ اینڈ کمانڈ فورس ہے, وہ اگلے اور مختلف مقامات پر حملوں کی اس وقت تیاری کر رہے ہیں. اور یہ بھی خبریں ناظرین سامنے آ رہی ہیں کہ آذربائیجان جو ہے وہاں پر جو اسرائیلی ایئر بیس ہے وہ حملوں کے لیے استعمال ہوئی. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایران اب آذربائیجان کو بھی نشانہ بنائے گا؟ تو اس کے بہت زیادہ چانسز ہیں, کیونکہ ایران نے پہلے اعلان کر دیا کہ جس ملک میں بھی جو ایسے ایسٹس ہیں جو کہ ایران کے خلاف استعمال ہوں گے ہم انہیں نشانہ بنائیں گے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.